बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, इट्स मी ज़ुलेखा नासिर एंड यू आर वाचिंग हसन निसार ऑफिशियल। आपने जड़ावाला वाक़या तो देखा होगा कि जहां पिछले दिनों हमारे मसीही बहन भाइयों को किस कदर ज़दोकोब किया गया और उनकी जानों के उनको लाले पड़ गए कि उनको फसलों में सोना पड़ा। हमारे साथ मौजूद है शारिक अली, हम इनसे बात करेंगे, लेकिन साथ साथ मैं आपको ये बताती चलूं कि हम क्यों इंडिया को कोसते हैं, फिर उधर अक़लियतों को हकूक हासिल नहीं, मुसलमानों को मारा जाता है। पाकिस्तान में कुछ शरपसंद अनासिर ने हमारे मसीही बहन भाइयों को सिर्फ इस वजह से ज़दोकोब किया कि किसी एक शख्स ने मस्जिद पर हमला किया था और उसके बाद कुछ शरपसंद अनासिर ने चर्च को जला दिया, तोड़ दिया, उनकी बेहुरमती की गई। शारिक भाई से पूछेंगे कि क्या हमें अब आकर कोसना चाहिए भारत को और दूसरे मुमालिक को कि आप अक़लियतों को हकूक नहीं देते। एक मछली पूरे तालाब को गंदा कर देती है। हम प्यार करते हैं अपनी अक़लियतों से, लेकिन कुछ लोग जो हैं यहाँ पर अक़लियतों के हकूक और उनके ऊपर हमलावर होने के ठेकेदार बने हुए हैं। शारिक भाई मुझे ये बताएं, आपने उस बच्ची के जहेज का जो कि जल गया था, आपने कहा कि मैं उसको जहेज दूंगा, यहाँ तक कि उसकी शादी पे एंड तक हम लोग उसके साथ रहेंगे। वो वाकया क्या था? उस बच्ची का जहेज कैसे जला? बिल्कुल जी, जैसे जड़ावाला में वाकया पेश आया, पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि मैंने बिल्कुल ऐसा ऐलान नहीं किया था। वो मेरे भाई हैं ज़ुनैर नकवी साहब, बहुत अच्छे शायर भी हैं, और अली कायम नकवी, उन दोनों भाइयों ने ये ऐलान किया था। तो उन्होंने मुझे कहा, मैंने सोचा कि मतलब ये मुझे चीज़ जो है आगे पहुंचानी चाहिए, चूँकि मेरी प्रोफाइल पे लोग ज़्यादा देखते हैं, तो मैंने अपनी प्रोफाइल पे लगाया कि हम चाह रहे हैं ऐसे। तो कुछ लोगों को लगा कि मैं पर्सनली चाह रहा हूँ। मेरे वो दोनों भाई जो हैं उन्होंने ये एफर्ट की और अल्हम्दुलिल्लाह अब ये केस क्लोज भी हो चुका है। ये सारा वाक़या इसी तरह के जड़ावाला में एक नामालूम शख्स था, उसने तौहीने कुरान की या तौहीने रिसालत की, ये सारी बातें हमें आई सुनने में। एक शख्स मस्जिद के अंदर ऐलान करके कह रहा है कि तुम लोगों की गैरत को क्या हो गया है, बाहर निकलो, जमा हो जाओ, उन्होंने ये कर दिया, उन्होंने वो कर दिया, जबकि कोई एक बंदे का नाम भी नहीं है उनके पास, उनको पता भी नहीं है एक शख्स। यार देखें, कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है जब तुम्हारे पास कोई खबर लेकर आए तो उसकी खूब तहकीक कर लिया करो। फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बुखारी में और मुस्तदरकुल हाकिम में ये हदीस मौजूद है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि किसी शख्स के झूठा होने के लिए यही काफ़ी है कि वो जो बात सुनता है उसको बगैर तस्दीक के आगे कर देता है। हमने यहाँ पर क्या किया, एक बात सुनी और दे मार 4:30, हमने कुछ ना देखा आगे पीछे, बिल्कुल हमने जलाना शुरू कर दिया चर्चिस को। और हम कुरान के मुहाफिज बने हुए हैं, उस कुरान के जिसके बारे में अल्लाह ताला ने फरमाया कि इसका मैंने इसको नाजिल किया और मैं इसका मुहाफिज हूँ। कुरान के मुहाफिज हम हैं, कुरान का मुहाफिज अल्लाह ताला है। कुरान की हिफाजत अल्लाह का ज़िम्मा है और अल्लाह बेहतर कर सकता है हमसे हिफाजत। लेकिन हमने कुरान के मुहाफिज बनते हुए बाहर निकले और जाके बाइबल को जलाना शुरू कर दिया। आप ये मान लें जी, अहले इस्लाम ये समझते हैं कि बाइबल जो है ये अपनी असल हालत में नहीं है, तहरीफ शुदा है, लेकिन फिर भी एक मुकद्दस किताब है कि नहीं, आसमानी किताब है कि नहीं, आपके नबी ने इसकी इज़्ज़त की कि नहीं, चारों किताबों की इज़्ज़त है कि नहीं। आप आसमानी अफाकी जो हदायतनामे हैं, आप जो भी उसको मानते हो, लेकिन आप पर उसकी तकरीम लाजिम है, आप पर उस जगह की तकरीम लाजिम है जहाँ पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अक़लियतों को हकूक दो, उनकी इज़्ज़त करो, उनकी हिफाजत करो, तुम पर फ़र्ज़ है। लेकिन हमने क्या किया, वहाँ पे जाकर जलाना शुरू कर दिया। और हमने इतना ना किया कि उनकी बेटियाँ वहाँ से भागती हुई वहाँ पर जाके खेतों में रात गुजारी। आप सोचें कि एक शख्स का हंसता बसता घर आपने उजाड़ दिया और वो खेतों में जाकर सो रहा है, तो आप समझते हैं कि मुल्क में जो है बेहतरी आएगी? आप मुल्क में समझते हैं कि जी यहाँ पर सब ठीक हो जाए। आप कोसते हैं जी इंडिया में जी किसी बंदे ने गाय ज़िबा की और इंडिया में उस पर तशद्दुद हुआ, क्यों? क्योंकि वो वहाँ पे अक़लियत था। भाई वहाँ पर अगर अक़लियत है तो यहाँ पर क्या हो रहा है? आपको बर्मा, फ़लस्तीन, कश्मीर में मुसलमानों पर होता जुल्म नजर आता है, लेकिन अपने मुल्क में होता हुआ जुल्म नहीं नजर आता। यहाँ पर कभी जज की बीवी बच्ची पर जुल्म करती है और कभी कभी शाह कोई बच्ची के साथ जो है वो जिनसी ज़्यादती करता है। यहाँ पर ये हालात है और आप यहाँ पर रोते हैं बर्मा को, कश्मीर को, फ़लस्तीन को। हाँ रोएं, वो हमारे बहन भाई, उनके रोना बनता है, लेकिन बात यह कि यहाँ पर कौन जवाब देगा जो आपने जुल्म किया, जो क़यामत आपने ढाई। और एक अरसा लग जाता है इस्लाम का इमेज बिल्ड करने में। हमें आलमी दुनिया दहशतगर्द समझती है। क्यों समझती है? इन कामों से। क्योंकि हम जब भी होते हैं जज्बाती होते हैं, सोचते ही कुछ नहीं है कि यार एक बंदे ने अगर किया तो उसको ढूंढो, उसकी पूछताछ करो। ये वही लोग हैं, वही क्रिश्चियंस हैं जिन्होंने अपनी जो गिरजा है उनके बाहर लिख कर लगाया स्वीडन में होने वाली कुरान की बेहरमती पर हमें एहतजाज करते हैं, मजम्मत करते हैं। मैं एक नहीं, एक से ज्यादा आपको ऐसे लोग दिखा सकता हूँ जिन्होंने चर्चिस के बाहर ये लिख के लगाया। क्यों? क्योंकि वो समझते हैं कि आप पाकिस्तान का हिस्सा हैं, आप पाकिस्तान में रहने वाले उनके बहन भाई हैं वतन के हिसाब से। आपके मजहबी बहन भाई नहीं है वो, लेकिन वतन तो एक है, वो भी तो झंडे का हिस्सा है। लेकिन जैसे हमने झंडे में वाइट कलर को डंडा दिया हुआ है, हमने वैसे अक़लियतों को यहाँ पे डंडा दिया हुआ है। मतलब ये बात हम मजाक में समझते थे। किसी ने कहा यार झंडे में जो वाइट कलर है वो क्या है? वो जी अक़लियतों की नुमाइंदगी करता है। तो किसी बंदे ने कहा यार उसको तो हमने डंडा दिया हुआ है।
تو یہی باتوں سے ہے ہم نے ڈنڈا دیا ہوا ہے ان کو. اور خدا کا واسطہ ہے کہ ان کو رحم کریں, وہ آپ کے ساتھ رہتے ہیں. اور میں جہاں پہ رہتا ہوں ادھر میرا گھر ہے اور ادھر جو ہے سارے کرسچنس کا گھر ہے, اور ایک نہیں, دو نہیں, 10 نہیں, 100 نہیں, سینکڑوں کی تعداد میں کرسچنس رہتے ہیں. کل میں بیٹھا ہوا تھا برکت مارکیٹ, تو ایک دوست مجھے آ کے ملا, وہ میرا 8th کلاس کا کلاس فیلو تھا. اب وہ بیلجیم میں ایک فادر ہے, میرا کلاس فیلو تھا, مجھے آ کے ملا, اس نے مجھے سینے سے لگا لیا, اتنی محبت کی, بیٹھ کے 2-4 باتیں ہوئی. تو میں نے اس کو 1-2 باتیں جیسے میرا انداز ہے, تو کہتے ہیں آپ آج بھی نہیں بدلے. تو مجھ سے اتنا خوش تھا, تو اس نے تو مجھے بالکل نہیں کہا کہ یار تم لوگوں نے ایسے کر دیا, وہ کہہ سکتا تھا, لیکن میں یقین کریں کہ جب تک اس کے ساتھ بیٹھا تھا میں شرمندہ تھا کہ یار میرا اس کے ساتھ 8 سال کے بعد دوبارہ جو ہے ایک رابطہ ہوا ہے, دوبارہ ملا, اور میں اس کے ساتھ کیا اس کے سامنے بات کروں کہ اس کے مذہب کی جو مقدس بارگاہیں ہیں ان کو ہم نے جلایا. بات یہ ہے کہ لگے گی آگ تو آئیں گے گھر کئی زد میں, یہاں پہ صرف ہمارا مکان تھوڑی ہے, آج ان کے مکان جلے ہیں, کل کو کوئی مندر جلے گا, پرسوں کوئی مسجد جلے گی. اس امن کو کس نے لانا ہے؟ یہ دیکھیں یہاں پر پاکستان میں اہل تشیع, اہل سنت, دیوبندی, وہابی, آپ سارے آپس میں رہتے ہیں, آپ کا ایک کا ہی نہیں ہو رہا. لیکن اب آپ نے آگے ایک نئی چینج ڈال دی ہے پاکستان میں, تو پاکستان اس چیز کا متحمل نہیں ہے کہ کسی بھی اقلیت کو جو ہے وہ اس کے گھر کو جلایا جائے. پھر بعد میں افسوس کی بات ہے, بعد میں نکلتا بھی کچھ نہیں ہے. ٹھیک ہے, ایک بندہ اگر تھا وہ غلط تو اس کو لائیں نا سامنے, اس کو وہی سزا دیں جو آپ. تو میں سمجھتا ہوں کہ مذہبی جنونیت, مذہبی تشدد اور مذہبی بے راروی کہیں اسلام نے سکھاتا. اسلام واقعی امن کا درس ہے. ہاں اسلام کہتا ہے, اسلام بالکل کہتا ہے کہ آپ اس کے سامنے جو ہے وہ جنگ کرو, اس کے ساتھ تلوار لے کے جاؤ. لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حضرت علی علیہ السلام کو بھیجا جنگ کے لیے, تو فرمایا پہلے جا کے انہیں اسلام کی دعوت دینا, اس کے بعد جنگ کرنا. یعنی کہ پہلے آپ ان سے امن سے بات کریں گے, پیار سے بات کریں گے, عزت سے. جب آپ کی باتیں نہیں سمجھ آتی, اگر اس بندے نے کیا تو بھائی اس کو سزا دیں. ہم تو کہتے ہیں 295C اس پہ لاگو کریں. سزا ملی اب تک کوئی گرفتاری؟ ابھی تک نہ ادھر سے پکڑا گیا نہ ادھر سے کوئی پکڑا گیا چلانے والوں میں. میں تو چاہتا ہوں کہ جیسے ثانیہ 9 مئی میں ہم لوگ جن لوگوں نے یہ کام کیا, ہم نے ان کو کافر کردار تک پہنچایا. ہمیں سے بڑے میڈیا کے دوست ہیں وہ جو وہاں پہ کوریج کر رہے تھے, بذات خود آپ بھی کوریج کر رہی ہوں گی, پھر ان کو بھی انٹیروگیشن کے لیے بلایا, بعد میں کلیئر کر دیا. لیکن وہ لوگ جو اس کام میں ملوث تھے ان کو سزا دی. میں سمجھتا ہوں ان کو بھی قرار واقع سزا دیں جنہوں نے کسی مذہب کی مقدس بارگاہ کو جلایا ہے. ہمارے لیے مقدس نہیں ہے لیکن ان کے لیے تو ہے نا. یار ہم کسی کے خدا کو, کسی کے جھوٹے خدا کو بھی برا کیوں کہہ رہے ہیں کہ وہ ہمارے سچے خدا کو برا کہے؟ ہم کیوں اس جگہ پر لوگوں کو لا رہے ہیں کہ یہاں پر کرسچن اور مسلمان آمنے سامنے ہوئے, یہاں پہ دنگے فساد ہوں, اور کوئی باہر سے آتا ہے. اب کچھ لوگ کہہ رہے ہیں جی را کے ایجنٹ تھے, کوئی کہہ رہے ہیں جی امریکن ایجنسی تھی, لیکن بات ہے جو بھی تھے اعلیٰ کار تو تم لوگ بنے ہو. لبیک یا رسول اللہ تو آپ نے کہا, کوئی انگریز تو نہیں آ کے کہہ رہا تھا, کوئی انڈین تو نہیں آ کے کہہ رہا تھا. ہم نے یہ نعرہ لگا کے جو ہے وہ کیا. تو مجھے یقین کریں, میں یہ بات کرنا نہیں چاہتا, میرے ذہن میں فوراً آیا کہ لوگوں نے امام علی مقام امام حسین کو بھی شہید کیا, تو اسی طرح نعرہ تکبیر بلند کر کے کیا. تو تم لوگوں میں اور ان لوگوں میں کیا فرق ہے؟ کسی کی مقدس بارگاہ کو مت ڈھاؤ, مت ڈھاؤ, مت ڈھاؤ. یہ بالکل ایسی بات نہیں. آپ لوگ ان کی ماں بہن بیٹیوں کو, وہ ہماری ماں بہن بیٹی ہیں, وہ پاکستانی ہیں, ان کے شناختی کارڈ پہ پاکستان لکھا ہے. لیکن ساتھ ہی دیکھیں آپ کو نقصان کیا ہوتا ہے. یہ معاملہ ہوا, عالمی میڈیا فوراً دھڑا دھڑ اس نے یہ کام شروع کر دیا, پاکستان میں یہ ہو گیا, پاکستان میں یہ ہو گیا. وہ جتنے بھی ان کے چینلز میں دکھایا گیا. سویڈن میں عدالت نے حکم دیا کہ قرآن کی بے حرمتی کرو, لیکن کوئی عالمی میڈیا بولا؟ عالمی میڈیا ان کا ہے, عالمی میڈیا پاکستان کے خلاف بولتا ہے, ان کو ایک موقع ملتا ہے پاکستان کے خلاف بات کرنے کا. اس لیے پاکستان میں امن رکھیں, بھائی چارہ رکھیں, ملنسار رہیں, ایک دوسرے کے ساتھ شفقت کے ساتھ پیش آئیں, تاکہ ہمیں جو گرے لسٹ میں ڈال رہے ہیں, بلیک لسٹ میں ڈال رہے ہیں, ادھر سے نکل آئیں. ہمارا پاسپورٹ دنیا کا 4تھا بدترین پاسپورٹ ہے, اور اس کا ذمہ دار کون ہے؟ صرف نواز شریف, زرداری یا عمران خان ہے؟ اس کے ہم خود ہیں. یہ تو نواز شریف, زرداری, عمران خان پہ نہیں منحصر نا کہ کسی کی عبادت کا جلائے. یہ تو ان لوگوں نے نہیں کہا, سیاستدانوں نے, یہ ہم نے خود کیا. تو ہمیں خود سوچنا پڑے گا کہ کہاں پہ ہمیں یوز کیا جا رہا ہے. ہم اعلیٰ کار بن رہے ہیں ان لوگوں کے جو پاکستان میں امن نہیں چاہتے. یہ پوری لوبی ہے جو پاکستان میں امن نہیں چاہتی. وہ چاہتے ہیں کبھی شیعہ اور سنی آپس میں لڑیں, کبھی چاہتے ہیں کہ کرسچن اور مسلمان لڑیں, کبھی چاہتے ہیں سکھوں اور مسلمانوں کو لڑا دیں. کم از کم پنجاب کے اندر تو ایسا نہ کریں یار. آپ پنجابی تھے, پنجاب میں تو ہم نے ہمیشہ یہ سنا تھا کہ پنجاب کے لوگ ایک دوسرے سے بڑی محبت کرتے ہیں. پنجاب میں بھی اب اس طرح سے مذہبی جنونیت آ جائے گی اور مذہبی متشدد رویہ اپنایا جائے گا. افسوس ہوتا ہے, افسوس کے علاوہ کچھ کر نہیں سکتے. شرمندہ ان لوگوں سے جو ہمارے کرسچن بہن بھائی اور ہمیں دیکھ رہے ہیں, میں ان سے شرمندہ ہوں. اور میں ابھی بھی ان کو یہی کہتا ہوں کہ یقین کیجیے, اسلام امن کا درس دیتا ہے, اسلام محبت بھائی چارے کا درس دیتا ہے. یہ جو لوگ ہیں یہ شاید مسلمان ہوں, یقیناً مسلمان ہوں, لیکن اسلام کے ساتھ ان کا کوئی تعلق نہیں. یہ بالکل اسلام کی تعلیمات نہیں, یہ بالکل پیغمبر اسلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات نہیں ہیں. جن لوگوں نے کیا یہ انفرادی لوگ تھے, اسلام کا ان سے کوئی تعلق نہیں.
सही है और हम शर्मिंदा हैं आपसे, आप सब से, कि आप लोगों के साथ हमारे में से ही उठकर लोगों ने, कुछ शरपसंद लोगों ने ये सब कुछ किया है और हम लोग शायद ये अजाला कर ही नहीं सकते हैं कि आप लोगों की वो चीज़ें वापस ला दें, आपकी वो इज्जत जो गई है वो वापस ला दें। हम शर्मिंदा हैं। इसी के साथ अपनी एंकर को दीजिए इजाज़त। एक नए प्रोग्राम के साथ दोबारा हाजिर होंगी। अल्लाह हाफिज़।